बैरिस्टर अकील साहब बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम सर। चीफ जस्टिस ने ओहदा संभाला और आते ही जो पहला काम है वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी की तश्कील 9 करके किया है। जस्टिस मुनीब साहब की वापसी हुई है, कमेटी का हिस्सा उन्हें बना दिया गया। वैसे तो ये ऑब्वियसली ये चीफ जस्टिस साहब का इस्तेहकाक है, लेकिन हुकूमत जो ऑर्डिनेंस लाई थी उसकी बुनियादी वजह जस्टिस मुनीब की रिप्लेसमेंट नहीं थी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किरण साहब बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन सबसे पहली बात है, बिल्कुल ये ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का इस्तेहकाक है और वो इस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट या उसके साथ फिर ऑर्डिनेंस उसको देखते हुए उसका इतलाक़ करते हुए वो किसी भी मेंबर को ऑप्ट कर सकते थे। उन्होंने चूज़ किया सीनियर मोस्ट, उसमें कोई ऐसी बात नहीं, कोई उसमें कतगन नहीं। जहाँ पे जो बात आपने की कि उस वक़्त आपने देखा था कि जो रीज़न्स सामने आई थी एक ख़त के थ्रू, और क्योंकि इज़्ज़त माब जज साहब जो हैं वो उनके ऊपर वो ज़्यादातर उनका जो भी डिमीनर बयान किया गया विद इन कोर्ट प्रोसीडिंग्स के हवाले से, तो वो उस हवाले से था। अब हर जो चीफ जस्टिस आता है उसकी अपनी एक पॉलिसी होती है, उसके अपने एक एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स होते हैं। यहाँ पे फुल कोर्ट तो देखें वो अपने एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात को करेंगे, बिल्कुल बजा फरमाया। फुल कोर्ट का कतन ये मतलब नहीं है कि कोई सनसनी फैलने वाली है, वो एक रूटीन एडमिनिस्ट्रेटिव उनके मामलात हैं, वो उस हवाले से वो देखें, कोई सनसनी कतन नहीं है। मेरे ख्याल से इस चीज़ को ओवरली जो है हाइप्ड ना किया जाए। उन्होंने वो, और ये रूटीन में होता है कि जो नया चीफ जस्टिस आता है वो फुल कोर्ट मीटिंग अपनी बुलाती है, और वो उसमें ये नहीं है कि अदालत में वो को बैठेंगे, उनकी अपनी एक मीटिंग है। और सर ये जो चीफ जस्टिस ने फुल कोर्ट मीटिंग मंडे को तलब की है, ऑर्डिनेंस के बाद जस्टिस मंसूर साहब ने मुतालबा किया था और इसी वजह से वो इजलास में भी शरीक नहीं हुए थे, तो ऑर्डिनेंस का मुस्तकबिल क्या लगता है? देखिए, अभी तो मेरे ख्याल से जस्टिस मंसूर अली शाह साहब शायद उम्रे पे हैं, और वो जब तक उनकी वापसी नहीं होती अगेन ये कमेटी इनकम्प्लीट होगी, इसकी कंप्लीशन तो होगी नहीं। अगर वो वापस आ गए तो फिर डेफिनेटली कमेटी है। और इस कमेटी का मैं आपको ये बता दूं कि 191A के बाद जो 26वीं तरमीम के बाद आर्टिकल 191A है, उसमें बताया गया है कि बेंचेस होंगे और बेंचेस जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान वो करेगा फ्रॉम टाइम टू टाइम। जब तक ये कमेटी जो है, अब वो ज़ाहिरी बात है इस कमेटी ने सिविल मैटर्स हैं, क्रिमिनल मैटर्स हैं, वो जो अपीलें हैं, टैक्स के मैटर्स हैं, दीगर कोई ऐसे फैमिली केसेस हैं, वो तमाम तर चीज़ें हैं जो जिनसे आइनी केस या आइन के किसी आर्टिकल के साथ उसकी तशरीह या उसकी कोई वायलेशन या सो एंड सो फोर्थ, तो वो तब तक टेक अप नहीं हो सकते जब तक कॉन्स्टिट्यूशन बेंचेस कॉन्स्टिट्यूट नहीं हो जाते। ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है, इसमें दोबारा तरमीम की बातें हो रही हैं, जरा वो भी क्लियर कर दीजिएगा। मैं आपको देखें, बिल्कुल मैं इसमें आपसे कोई ढकी छुपी बात नहीं है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो है या ऑर्डिनेंस, अब उसमें ऑर्डिनेंस को पेश करके उस एक्ट में भी एक तरमीम आनी है। जब भी कभी लेजिस्लेशन होती है या आईनी तरमीम होती है, उसके साथ उसकी सबऑर्डिनेट या सपोर्टिव लेजिस्लेशन जो है उसमें तरमीम होनी होती है, क्योंकि जब आपके थोड़ा सा एक सिस्टम में चेंज आता है या आप कोई ऐसी चेंज इंट्रोड्यूस कराते हैं जिसके ऊपर तो जो एग्जिस्टिंग लेजिस्लेशन में आएगी कोई ना कोई ऐसा इफेक्ट, तो उसमें फिर चेंज आना ज़रूरी होता है। इसमें यहाँ पे क्या ज़रूरी है? यहाँ पे 184(3) के हवाले से जो है वो इसमें चेंज आना है। अब वो या तो कम्प्लीटली एंटायरली वो ओमिट होगा क्योंकि एक्सक्लूजन है। अब 191A के बाद थोड़ा सा मैं इसको आसान कर दूं क्योंकि टेक्निकल ये बात है कि जब आर्टिकल 191A इंसर्ट हुआ 26वीं आईनी तरमीम के बाद, वो ये कहता है कि अब बेंचेस बनेंगे, जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ही वो बेंचेस बनाएगा फ्रॉम टाइम टू टाइम, और जितने नंबर ऑफ जजेस या जितने बेंचेस वो बनाते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट या ऑर्डिनेंस, अब वो एक्ट 2023 वाला जो है उसमें तरमीम आएगी, तो वो सेक्शन 184(3) के हवाले से वो ओमिट होगा, और उसमें या अगर वो ओमिट उसको ना करें तो उस हवाले से कोई ना कोई अमेंडमेंट आएगी। खत्म करना चाहते हैं जी, और देखिए उस कमेटी का ये पार्लियामेंट को चले जाएगी पावर, ये कमेटी खत्म हो जाएगी। देखिए, ये कमेटी एग्जिस्ट करेगी, ये कमेटी अपने जो दीगर मामलात हैं उन पे करेगी, क्योंकि यहाँ पे तो आइन में आप देखें ना एक चेंज आ गया है, रिफ्लेक्ट हो रही है वो अमेंडमेंट के थ्रू। अब ये काम जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान कौन करेगा? जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान करेगा, जिसमें टॉप जो है वो 5 आपके चीफ जस्टिस हैं। अभी भी तो यही है ना? अभी तो यही है ना? जी, अभी भी यही है। अभी भी यही है। इसके साथ फिर दीगर जो है वो कमेटी के मेंबरान है। लेकिन आईनी बेंचेस की तश्कील
یا نارمل تمام کیسز کے جو بینچز ہوتے ہیں اس کی تشکیل؟ دیکھیں آئینی بینچز کی تشکیل جو ہے وہ جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کرے گا. نارمل بینچز کی جو تشکیل ہے وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تھرو اس میں جو امینڈمنٹ آئے گی وہ چیف جسٹس خود ہی کریں گے, اور یہی کمیٹی جو ہے اسی کمیٹی کے اسٹائل میں وہ ان کی تشکیل ہوگی دیگر کیسز کی. تو ابھی تو یہ رول ہے, یہ جس فارم میں بنی ہوئی ہے یہ کمیٹی وہ تبدیل ہو سکتی ہے ترمیم کے بعد, جو نئی ترمیم لے کر آ رہے ہیں آپ لوگ. یہ ڈسکریشن ہے جو کمیٹی کے چیئر ہیں یا پریزائڈنگ آفیسر ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے, ان کے اوپر ہے کہ وہ ایک تو خود اور اس کے ساتھ جو ہے وہ سینئر پیونی جج اور اس کے ساتھ جو آگے کوئی کسی ایک ممبر کو وہ آپٹ کر سکتے ہیں. ایک جج اپنی مرضی سے لے آئیں اور ایک جو سینئر موسٹ جج ہو, ایسے ہی رہے گا ترمیم میں بھی ایسے ہی رہے گا؟ جی ترمیم میں شاید اس کی کوئی نوک پلک دیکھی جائے, لیکن آئی تھنک کہ اب کیونکہ یہ ہو گیا ہے تو امینڈمنٹ کیا نوک پلک کیا دیکھی جائے چاہتے کیا ہے بجلی کا انداز دے ہو, میں چاہتے کیا ہو بھائی, وہ نہ قوم کو پتہ چل رہا ہے. میں سمجھا دیتا ہوں, میرے سے بہت سینئر میرے بڑے بھائی ہیں شعیب شاہین صاحب. دیکھیں اس میں کمیٹی کی اگر یہی فارمیشن بھی رہتی ہے کہ چیف جسٹس اور ساتھ میں سینئر پیونی اور اس کے ساتھ کسی ایک ممبر کو آپٹ کرے, تو ہو سکتا ہے یہی کنٹینیو کرے, کوئی اس میں چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. نہیں ترمیم ہونی ہے کیونکہ آپ کے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں 184 کے حوالے سے اور 184 کے کیسز جتنے بھی ہیں ہو سکتا ہے یہ رہے اور ہو سکتا ہے دوسرے آپشن پہ جائیں, اور وہ دوسرا آپشن کیا ہے؟ کون سا والا؟ یہی آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ہو سکتا ہے یہی فارمیشن رہے. ہاں ہو سکتا ہے, یا پھر ہو سکتا ہے اس کی ایگزسٹنگ فارمیشن جو اس سے پہلے اس سے پرائر فارمیشن تھی وہ اب دیکھ رہے ہیں کہ اس کا ایفیکٹ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا کیا ہے. دو سینئر ججز جو سینئر موسٹ تھے ابھی تو وہ کمپوزیشن اسی طرح ہی انہوں نے وہ کر دی, لیکن آئی تھنک چوائس ہونی چاہیے, یہ نہیں کہ کسی ایک ممبر کی ان اویلیبلٹی کی وجہ سے جو ہے وہ قانونی ترمیم ہے اور وہ 27 پہ ایک الگ آ جائے گی. مجھے یہ بتائیے کہ جو سینئر موسٹ جج ہے وہ بھی اگر کوئی اویلیبل نہیں ہے تو دوسرا جج شامل ہو جائے گا اس میں کمیٹی میں؟ ابھی تو ترمیم میں یہ بات لائی جائے گی. اچھا ابھی آرڈیننس میں ہے؟ جی آرڈیننس میں یہ نہیں, آرڈیننس میں یہ ہے کہ چیف جسٹس, سینئر موسٹ جج اور ایک جج جس کو چیف جسٹس نامینیٹ کرے, یہ آرڈیننس میں. لیکن اگر اس میں سے کوئی نہ ہو, نان اویلیبلٹی کہیں نہیں لکھا ہوا. یہ ہے کہ چیف جسٹس خود, سینئر موسٹ خود, اس کے بعد سینئر پیونی جسے ہم عام زبان میں کہتے ہیں, اور اگر وہ اویلیبل نہ ہو تو, اور اگر وہ اویلیبل نہ ہو تو پھر اس کا کچھ نہیں لکھا ہوا, لکھا نہیں اس تو اس لیے وہ پھر لے کر آ رہے ہیں آپ لوگ کیا لانا چاہ رہے ہیں اس میں؟ دیکھیں میرے خیال سے اگر سینئر پیونی اگر نہیں بیٹھنا چاہتے اس کمیٹی میں, بیکاز وہ اب تو یہ دیکھنے والی بات ہے کہ اس کمیٹی میں پچھلی دفعہ وہ نہیں بیٹھے. آپ کیا لانا چاہ رہے ہیں؟ پچھلی ضرور کہہ سکتا ہوں, پچھلی دفعہ اگر وہ اس میں اس انسٹنس کو بھی آپ کو فیکٹر ان کرنا پڑے گا کہ پچھلی دفعہ تو پچھلے جو چیف جسٹس ہیں, فارمر چیف جسٹس, وہ جب یہ آرڈیننس آیا اور اطلاق ہوا تو وہ اس کمیٹی میں نہیں بیٹھے. انہوں نے کہا یہ آرڈیننس کے میں خلاف ہوں, یا آرڈیننس جو ہے ان سو مینی ورڈز انہوں نے کہا کہ یہ آرڈیننس مطلب ایکسکلوژن کی طرف آیا ہے. لیکن یہ بات ہے ضرور کہ اس میں آئی تھنک اس کو اسی طرح رکھا جائے گا, لیکن یہ اس چیز کو فیکٹر ان ضرور کریں گے. اگر سینئر پیونی جج صاحب نہیں بیٹھتے تو پھر the chief justice should have the option of adopting یا inculcating two judges جو وہ کر سکتے ہیں. ہاں وہ سینئر ججز کوئی سے بھی دو جج اس کے جو ہے وہ انڈکٹ کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا اب مجھے ایک اور چیز بتائیے, جو میں 27ویں ترمیم کی بات کر رہی تھی, اس کے اہم پوائنٹس کیا ہوں گے؟ کیونکہ آج رانا ثناء اللہ صاحب نے باقاعدہ طور پر بتا دیا ہے. تو کیا ملٹری کورٹس اور بلدیاتی اداروں کو براہ راست فنڈز کے حوالے سے معاملات اس کے اوپر فائنلائز ہو رہے ہیں, ہو کیا رہا ہے اس میں؟ ایک تو جو ہماری ایم کیو ایم کے ساتھ ہمارے اتحادی ہیں, ان کے ساتھ ہماری جو بات چیت 140A 140A بلدیات کے حوالے سے جو ہے کہ بلدیاتی اداروں کو آپ نے اور زیادہ جو ہے امپاور کرنا ہے, اور اس میں تھوڑی چینجز ہیں. ایک تو ہماری بالکل ان کے ساتھ بات ہے کہ نیکسٹ جو آئینی ترمیم ہوگی اس میں ڈیفینیٹلی اس کو دوسری اتحادی پیپلز پارٹی وہ دیکھیں ان کے ساتھ بھی ڈسکشن ہوئی ہے, اور یہ ہمارے دونوں اتحادی ہیں, اور یہ نہیں ہے کہ کسی ایک اتحادی کو دوسرے اتحادی پہ فوقیت ہے. اور ملٹری کورٹس, دیکھیں ملٹری کورٹس کے حوالے سے میں ابھی حتمی طور پہ تو نہیں بتا سکتا, لیکن بالکل اس کو دیکھا جا سکتا ہے کہ ابھی تو کیونکہ قانون اجازت دیتا ہے
सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में करने के लिए, लेकिन अभी कबल अज़ वक्त होगा नहीं देता कि उसको सेटिसाइड कर चुकी है कोर्ट। वो जो जस्टिस इजाज़ की सरबराही में 5 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने फैसला दिया, स्टे उसके ऊपर जरूर मौजूद है। टेक्निकल पॉइंट है, मैं जरूर एक सेकंड बाद, स्टे जरूर मौजूद है, मगर उस लॉ को जो सिविलियंस का ट्रायल की इजाजत देता है उसको सेटिसाइड और अल्ट्रा वायरीज और अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर चुकी है। नहीं किया। मैं उसमें थोड़ा सा सर आपको कहता मैं सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है उसमें उन्होंने ये कहा था, अच्छा चलिए इसको ऐसे आसान कर दें सर, ये जो 27वीं आईनी तरमीम में मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से आप लोग जा रहे हैं, तो इसमें सिविलियंस का ट्रायल होगा, हो सकेगा? देखिए अभी क्योंकि कोई हतमी चीज या हतमी शक्ल तो सामने नहीं आई, या 140A के हवाले से नहीं, 140A के हवाले से मैं आपको बता सकता हूँ, वो जरूर हम अंडर कंसिडरेशन है। इसी तरह जो है इसके अलावा दीगर कोई ऐसे कुछ अगर सुकम है, मैं ये बात इसलिए आपसे बारहा पूछ रही हूं क्योंकि राणा साहब तो खुलकर कह रहे हैं ना कि मिलिट्री कोर्ट्स बनाएंगे, तो इट मींस कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई सोच तो पाई जाती है, या कोई ना कोई चीज पेपर पे आ गई है कि जिसके बाद उन्होंने ये बात की, और वो स्पेसिफिक एरियाज के लिए होंगे, जो जंग ज़दा एरियाज हैं उनके लिए होंगे ये मिलिट्री कोर्ट्स। उसमें स्पेशल कोर्ट्स भी केपीके साइड, वो तो कोई ऐसी बात नहीं है। दहशतगर्दों के हवाले से देखें, दहशतगर्दी अदालत मौजूद है, लेकिन उसमें जो वहाँ पे प्रोसीडिंग्स चलती हैं, जो हमने पिछले 2 दिहाइयाँ उठा के देख लें या 1 दिहाई में देख लें कि कितना उसमें कोई जो है इंसाफ, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का अपना जो केस था, शहीद मोहतरमा का, आप उठा लें 99% आप देखें उस केस में दहशतगर्दी अदालत में गया, तमाम मुसलमान बरी हुए और 2 पुलिस वालों को किरण साहब उन्होंने सजा दे दी। तो ये तो आपकी दहशतगर्दी की अदालतें जो है, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने इस तरह काम किया, तो इसमें बिल्कुल और ज्यादा बेहतरी की मजीद जो है इम्प्रूवमेंट की। शेख साहब मैं आपकी तरफ आ रही हूँ, आपके पार्लिमानी लीडर ज़ैन कुरैशी साहब, उन्होंने इस्तीफा दे दिया, या उनके ऊपर जो पिछले दिनों में जिस तरह के इल्ज़ामात लगे बाकायदा सोशल मीडिया पे, अब एक ज़ैन कुरैशी साहब भी उन नामों में शामिल थे जिनके लिए आप लोग बार बार कह रहे थे कि वो बिक गए हैं, तो अब उन्होंने ये दे दिया है इस्तीफ़ा, और वो कह रहे हैं कि जब तक शफाफ तहकीकात नहीं हो जाती तब तक के लिए वो मुस्ताफ़ी हुए हैं। तो क्या पार्टी उनके जवाब से मुतमईन नहीं है, और क्या उनके खिलाफ आप लोग कोई तहकीकात वगैरह भी करने जा रहे हैं? देखिए, एक आध बात का जवाब दे के आपके डायरेक्ट उसमें आता हूँ। देखें, पहली बात तो यह है कि इनको खुद को नहीं पता कि ये करना क्या चाहते हैं। दहशतगर्दी को अगर ये बाकी संजीदगी के साथ उसके मसाइल का हल करना चाहें, तो मैं आपको वाज़ेह तौर पर बता रहा हूँ कि इस्लामाबाद का आप सिर्फ रिकॉर्ड उठा लें, 95 से 99% केसेस पिछले 3 साल से दहशतगर्दी के सिर्फ हमारे खिलाफ है, PTI के खिलाफ, इंक्लूडिंग माई सेल्फ। मेरे खिलाफ 9 दहशतगर्दी के पर्चे हैं। ये क्या संजीदगी के साथ दहशतगर्दों को रोकने की कोशिश करेंगे? सारे वसाइल तो आप इस्तेमाल कर रहे हैं पॉलिटिकल वर्कर्स के खिलाफ, इनका कुछ और मकसद नहीं है। तरदीद करें सर, राणा साहब की तरदीद की हैसियत क्या है? इनकी क्या हैसियत है? ऐसा अगर कुछ नहीं है तो मुझे बता दें, पिछले 3.5 साल से, पिछले 1.5 साल से लेके बैठे हुए और सुप्रीम कोर्ट को अनकॉन्स्टिट्यूशनल मैं स्पेसिफिकली सर मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से बात कर रही हूँ, लेकिन चले अब आप मेरे सवाल पे आ जाए ना सर। अब आप आ जाए आपके सवाल के। देखिए, ज़ैन कुरैशी के बारे में कि ये हमने शो कॉज नोटिस दे दिया, 4 दिन से वो हमारे साथ राब्ते में नहीं थे, वो जवाब दे दे और इंक्वायरी हम करेंगे। अगर तो हम उसके जवाब से मुतमैन होंगे, अभी तक जवाब ऑफिशियली नहीं आया। अच्छा किया उन्होंने रिजाइन कर दिया, और इसलिए कि ताकि शफाफ इंक्वायरी हो, और अगर फर्ज करो वो बेगुनाह साबित होते हैं तो हम उसके खिलाफ एक्शन नहीं लेंगे। अगर वो गुनाहगार साबित होते हैं तो हम उनके खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई करेंगे। इसमें कोई शक नहीं कि उसके वाले साहब ने एक बेहतरीन लीडर के तौर पर वो आज भी खड़े हैं, वो कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन इस सब कुछ के बावजूद कोई भी हो, पिछले आईनी तरमीम से लेकर वो पिछले 4 दिन में ज़ैन कुरैशी की फैमिली से मुसलसल राब्ते में थी, और उनसे बार बार पूछ रही थी। वो कह रहे थे कि हम कैटेगोरिकली बात आपको बता रहे हैं कि ज़ैन कुरैशी वोट, उनकी फैमिली जराए के साथ मैं राब्ते में थी, और मैंने आखिरी वक्त में जब वो 2-2:30 बजे का वक्त था, उस वक्त भी मैंने उनकी फैमिली से पूछा, उन्होंने कहा नहीं वो वोट नहीं देंगे, ज़हूर कुरैशी के साथ PTI जो है कॉन्फ्लिक्ट कर रही है, मिक्स कर रही है, लेकिन मैं वोट नहीं दूंगा। ये बात तो ये मेरी उनसे। और वैसे भी मेरी वजाहत सुन लें। देखिए, यही बात वो लिख के दे दे। हमारा एतराज उनके ऊपर सिर्फ ये है कि 4 दिन से आप राब्ते में क्यों नहीं थे? 2 सिर्फ जवाब बनते हैं, राब्ते में नहीं थे, जानबूझ के नहीं थे, वो उसकी ऑफिशियली स्टेटमेंट दे देंगे। अगर वो दे देंगे कि वो सेटिस्फाई कर देंगे पार्टी को कि जी मैं किसी की कस्टडी में था, या मेंटल शॉक में था,
یا کسی ایسی کیفیت میں تھا کہ میں آپ کو رسپونڈ نہیں کر سکتا, ریزرو میں رکھا ہوا تھا, ہم نے ان کو کلیئر کر دیں. اور اگر یہ ثابت ہوتا ہے تو ہم یہ نہیں دیکھیں گے کہ یہ شام بہت افسوس کی بات ہے, بہت افسوس کی بات ہے کرن صاحبہ کہ ایک وہ آنریبل ممبر ہیں ہاؤس کے, اور ان کی پارٹی کے لیے ان کے والد صاحب نے اتنی بے پہا قربانیاں دی, اور اتنا زیادہ جو ہے ان کی فیملی بھی پوری پارٹی کو کے ساتھ لگی ہوئی ہے. اور وہ بھی جب دیکھیں بات ہوئی کہ غالباً ان کی وائف کی بھی کہیں جانے کی یا اس حوالے سے, تو اس سارے سچویشن میں شک کی بنیاد ابھی بھی وہ انہی پہ کر رہے ہیں. اور وہ بیچارہ میں بیچارے کہوں گا کہ وہ ہمارا بھائی ہے, لیکن ایسے نہیں اس پہ ہونا چاہیے. اور کیا انہوں نے ووٹ دیا, کیا انہوں نے ووٹ دیا, دیکھیے کیا انہوں نے ووٹ دیا, ریزرو میں رکھے ہوئے تھے آپ نے. دیکھیں میں جے یو آئی اگر نہ ہی ساتھ تو چلیں کچھ کر لیں گے. اس حوالے سے میں کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا. کوئی تردید کر دیں یا تصدیق کر دیں, دیکھیں میں کوئی کامنٹ نہیں کر سکتا, لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ ان پہ بغیر کسی وجہ کے شک مت کریں. انہوں نے وہ نیم رضامندی ہوتی ہے, پھر آپ برابر پہ کہہ رہے کہ شک بھی نہ کریں. ان پہ کیوں شک کر رہے ہیں؟ دیکھیں جو لوگ تھے یہ سارے وہ لوگ تھے جنہوں نے سنی اتحاد کونسل کو بھی جوائن نہیں کیا اور جنہوں نے پی ٹی آئی کو بھی جوائن نہیں کیا, اور یہ انڈیپینڈنٹ لوگ. سر جی وہ ابھی گنڈاپور صاحب کی میں بات سن رہی تھی, وہ کہہ رہے تھے کہ آج سے 3-4 دن پہلے کہ اگر سینئر موسٹ جج کو چیف جسٹس نہیں لگایا گیا تو پورا پاکستان بند کروں گا. پھر آج ماشاءاللہ وہ تقریب میں بھی بیٹھے ہوئے تھے, جو کہ ایک اچھا سائن ہے. لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ بانی کو جیل سے نکالیں گے اور نکال کر پھر خیبر پختونخوا لے کر جائیں گے, اور اس کے لیے وہ باقاعدہ پورا زور لگائیں گے. کیا کریں گے ایسا؟ وہ پچھلا جتنا زور لگاتے رہے وہ تو ہمارے سامنے ہے. سر دیکھیں اس کے کئی آسپیکٹس ہوتے ہیں, تحریک چلانا اور تحریک کے ساتھ ساتھ لیگل اپنی بیٹل جاری رکھنا. آج آپ کو پتہ ہے صرف ایک مقدمہ رہ گیا ہے جس میں ان کی ضمانت نہیں ہوئی, اور یہ وہ مقدمہ ہے جو توشہ خانہ 2. اور توشہ خانہ 2 میں آپ کو پتہ ہے بشرا بی بی کا جب کیس آیا آ کر کے سارا نیب نے صرف ایک بات کی, اور اس کیس پہ ضمانت کے بعد توشہ خانہ 2 میں ضمانت کے بعد عمران خان رہا ہو سکتے ہیں, رہا ہو سکتے ہیں. کوئی اور کیس نہیں ہے اس وقت تک, کوئی اور کیس نہیں ہے جس میں یا ضمانت پہ نہ ہوں یا ان کے خلاف وہ کیسز ختم نہ ہو گئے ہوں, ضمانت بری نہ ہو گئے ہوں. اچھا مجھے بتائیں, جب بی بی کا کیس آیا نیب نے صرف ایک بات کی کہ جی ملزم تو ہماری بشرا بی بی ہے. انہوں نے کہا پھر عمران خان کو کیوں رکھا ہوا ہے؟ کہ جی وہ پبلک آفس ہولڈر تھے, ان کی بیوی ہے, اس لیے ہم نے ان کو رکھا ہوا ہے اس کیس میں. ہمارے پاس کوئی اس کے خلاف ایویڈنس نہیں ہے. دس از دی اسٹیٹمنٹ آف دی پراسیکیوٹر ان دی کورٹ. تو مجھے بتا دیں اس کے بعد کون سا کیس باقی رہ گیا ہے سوائے بدنیتی کے, بےایمانی کے اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے. سر یہ بشرا بی بی کی رہائی ہوئی, پھر خان صاحب کی بہنوں کی رہائی ہوئی, یہ کسی انڈرسٹینڈنگ کا نتیجہ ہے یا نہیں؟ یہ ذرا کلیئر کر دیں. انڈرسٹینڈنگ کیوں ہوگی؟ بدمعاشی سے رکھا ہوا تھا, بےایمانی سے رکھا ہوا تھا, جھوٹے مقدمے رکھے ہوئے تھے. مجھے بتا دیں کیا عدالتیں انڈر سیٹنگ کی بنیاد پر ان کو تو بات کریں, کیا ایک آنریبل جج آف دی ہائی کورٹ کو ہم یہ کہیں کہ ان کے کہنے پہ انہوں نے ہمیں چھوڑا ہے؟ میرا وجہ ان کو دے دیں. دیکھیں وہ سینئرز کا ادب کریں سر, آپ بھی موقع دیں سر. اس سے آخری بات, ناجائز طریقے سے ہم لوگوں کو, ہماری لیڈرشپ کو, ہماری بی بی کو, بشرا بی بی کو, علیمہ کو رکھا ہوا تھا. دیٹ واز انکانسٹیٹیوشنل. بالکل ختم ہو گیا. میں یہ ضرور کہوں گا جو تمام تر انہوں نے ان کی کرائمز ہیں یا جو انہوں نے کرائمز کمٹ کیے ہیں انہی کی سزا ان کو ملی ہے. اور اسی حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں خواتین کے ساتھ ویسے ہی لینینسی ہوتی ہے ہمارے اس معاشرے میں, اور تھرو ججمنٹس آف دا کورٹ ایز ویل, اور اس حوالے سے خواتین کو ریلیز کیا گیا ہے, ان کی بیل ہوئی ہے. یہ قطعاً کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, کوئی ایسا معاملہ نہیں. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ, آپ دونوں معزز مہمان پروگرام میں ساتھ موجود ہیں. ایک چھوٹا سا بریک لیجیے ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.